हमारे साथ मौजूद है इस वक्त सीनियर वजीर बराए टूरिज्म गिलगित बल्तिस्तान गुलाम मोहम्मद। थैंक यू सो मच गुलाम मोहम्मद साहब फॉर जॉइनिंग अस। ज़रा बताइएगा, इस वक्त हम बात कर रहे हैं किसी चीज़ की कमी नहीं है, खूबसूरत बुलंद बाला पहाड़ हैं, चश्मे हैं, झरने हैं, सीज़न भी पाकिस्तान में 4 आते हैं और बड़ी फुल फ्लैश तरीके से हम देखते हैं कि यहाँ पर टूरिज़म होती है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान की रैंकिंग को देखें, खूबसूरती को देखें, क्या किया जा सकता है मज़ीद? बहुत शुक्रिया मैम। बेसिकली ये है कि आप जहाँ तक इंटरनेशनल या फॉरेन टूरिस्ट की आप बात करें तो उस मुल्क में सबसे पहले पीस होना बहुत ज़रूरी है। जाहिर है कि मैं और आप भी कहीं चले जाएं तो हम पहले ये देखेंगे कि उस मुल्क में अमन है, सिक्योरिटी है। ये बड़ा कंसर्न है इंटरनेशनल जो है टूरिस्ट के लिए। वैसे देखा जाए तो पाकिस्तान में टूरिज्म का बड़ा स्कोप है। हमारे पास कुदरत के सारे मनाजिर और ख़ासकर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जब आप आए तो ये माउंटेनियरिंग टूरिज्म का एक हब है। यहाँ हमारे पास हाई एल्टीट्यूड बहुत सारे हमारे पास पहाड़ हैं, यहाँ केटू है, यहाँ ग्लेशियर्स हैं, यहाँ लेक्स हैं और फिर यहाँ का अपना माउंटेन का अपना जो है ना, जो माउंटेन की अपनी एक तहजीब है, इसकी एक कल्चर है, इसका अपना एक कुजीन है। तो जाहिर है कि ये दुनिया के लिए बड़ा अट्रैक्टिव है और बशर्ते के लिए इसको हम मैनेज करें। और अल्हम्दुलिल्लाह अब भी इन हालात में जब कोविड आया तो इंटरनेशनल जो हमारे टूरिस्ट थे उनकी तादाद जो है बहुत कम हुई थी। अच्छा। लेकिन उसके बाद फिर अब ये अभी शुरू हुए हैं। पिछले साल हमारे पास कोई 16,000 ओनर्स आए और इस साल मेरा ख्याल है कि ये 25,000 अब तक या 30,000 तक ये टूरिस्ट आएंगे। हमने पिछले साल। अच्छा, एक और चीज़ है गुलाम मोहम्मद साहब, सिलसिला ये है कि आप ये देखिए कि एक्सेस की इम्पोर्टेंस बड़ी ज़रूरी है। यानी कि एक्सेस आसान होगी तो ये नंबर अभी बहुत कम है, जो पोटेंशियल है उसके एतबार से नंबर बहुत कम है। अब मिसाल के तौर पर मरी की मिसाल लीजिए कि उसको तो इतना ज़्यादा वो लगता है कि कंक्रीट का जंगल बन चुका है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पर लोग ज़्यादा आसानी से पहुँच जाते हैं और ज़्यादा पहुँचते हैं। गलियात की साइड पर भी ये सिचुएशन है। यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान में तो अगर बरसात ज़्यादा हो जाए तो आपको पता है कि ज़मीनी राब्ता ही मुनक़ता हो जाता है, तो दैट इज़ क्वाइट कंसर्निंग एज़ वेल। तो ये मवासलात के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए और राबतों को बेहतर बनाने के लिए गवर्नमेंट क्या सोच रही है? देखिए, इसमें कुछ चीज़ें गिलगित बल्तिस्तान गवर्नमेंट के डोमेन में जो यहाँ की गवर्नमेंट कर रही है। अब दूसरी तरफ कुछ चीज़ें फेडरल गवर्नमेंट के पास है। अभी PIA की बात अगर हम करें तो इस वक्त गिलगित में हफ्ते में कहीं 1-8 फ्लाइट आता है। कज़ीम अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल से 8-8, 9-9 फ्लाइट्स आती हैं, इंटरनेशनल फ्लाइट्स आती हैं लाहौर से, कराची से। वहाँ कम्युनिकेशन का सिस्टम ठीक है। रोड्स भी हमारे अभी बन रहे हैं, कुछ बन चुके हैं। काम पहाड़ी इलाका है, ज़ाहिर है कि जब डिजास्टर हो ये हिट को जरूर हो जाता है। अच्छा। तो उसमें यहाँ की जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है अपने वसाइल को बरोकार जरूर लाती है। और फिर साथ भी आप देखें कि हमारे जो नेट के इश्यूज हैं बहुत सारे जगहों में, तो ये हमारे प्रॉब्लम्स हैं गिलगित बल्तिस्तान के अंदर। लेकिन हुकूमत अपने कलील वसाइल के अंदर रहते हुए जितना कुछ कनेक्टिविटी दे सकती है, फैसिलिटेट कर सकती है, टूरिस्ट को करती है। इनबाउंड टूरिस्ट की बात करें तो अब ये पिछले साल हमारे पास 8.5 लाख आए थे, लेकिन इस साल ये तादाद और बहुत ज्यादा है। मेरा ख्याल इस साल हम 11-12 लाख क्रॉस कर जाएंगे। हमारा जो मेन माटू है गवर्नमेंट का कि वो क्लीन एंड ग्रीन जो है गिलगित बल्तिस्तान, इसको किसी भी कीमत पर हम मेंटेन करें और इसी के लिए सारे इदारे भी काम कर रही हैं और इसी के लिए इसको शऊर दिया जा रहा है। इसके लिए कलेक्टिव एफर्ट की जरूरत है। थैंक यू सो मच गुलाम मोहम्मद साहब हमारे साथ थे और सारी सूरत में बात कर रहे थे। वही बात इशफाक आपने जो मेंशन किया, ग्लेशियर पिघलते हैं, लोग सैयाह फंस जाते हैं, इसका कोई ऐसा इंतजाम होना चाहिए कि आपको आइडिया हो इस सीजन में इन्वेस्ट करेंगे तो पे बैक होगा। तो इस पर बात कर लेते हैं। सज्जाद हमीद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, GM टूरिज्म है खैबर पख्तूनख्वा। बहुत शुक्रिया जी सज्जाद साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ये एक चीज़ ये है कि जब भी टूरिस्ट जाते हैं तो सबसे पहले देखते हैं, जिस तरह से सीनियर वज़ीर फरमा रहे थे कि एक तो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, वो तो अब अल्हम्दुलिल्लाह उतना कंसर्न नहीं रहा। दूसरा ये है कि वहाँ तक पहुँचने के रास्ते, कि हम जाएंगे किस तरह, वापस कहाँ आएंगे। तीसरी चीज़ होती है कि वहाँ पर ठहरने के मकामात, कि जिन होटलों में या जिस जगहों पर हम स्टे करेंगे क्या वो सेफ़ हैं, क्या वहाँ पर वायबल हैं, हॉस्पिटैलिटी है, वहाँ पर खाने पीने की अशिया दस्तयाब हैं, मकामात जो हैं वहाँ तक एक्सेस आसान है। किस तरीके से आपकी अथॉरिटी काम कर रही है इस पे? Thank you ji so much for calling me and for giving me an opportunity to talk to the audience. इस सिलसिले में मैं ये बात करूँगा कि
کمیونیکیشن گیپ کو ہم جو ہے نا کم سے کم کرتے جا رہے ہیں. اگر آپ دیکھ لیں ہمارے جو مین ٹورسٹک ویلیز ہیں, گلیات کا ہو گیا, ناران کا ہو گیا, کالام سائٹ پہ ہو گیا, روڈز کا نیٹ ورک آ چکا ہے. کچھ ایریاز میں جو ہے نا کالام کی طرف وہ سیلاب کا کچھ ایشو ہو جاتا ہے, اس کی وجہ سے روڈ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ گورنمنٹ اپنے طور پہ کام کر رہی ہے, کچھ اپنے پروونشل فنڈ سے اور کچھ فیڈرل فنڈ سے NHA اس میں کام کر رہی. اور جہاں پہ مین روڈز کے علاوہ ہم نے ٹورسٹک جو دوسری انر ویلیز ہیں ان کے لیے ہم نے جو ہے نا جیپیبل ٹریکس اور اس پہ بھی جو ہے نا کافی کام کیا ہوا ہے اور جیپس وہاں پہ ڈپلائڈ ہے. تو کوشش ہے کہ مطلب ہے جو بھی مین ہماری ویلیز ہیں وہاں پہ کمیونیکیشن گیپ جو ہے وہ کم سے کم ہو, ٹورسٹ کے لیے مین روڈز بھی ہوں اور ایکسیس روڈز بھی اویلیبل ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑا عرض کرتا جاؤں کہ ٹورسٹ تو اٹریکشن کے لیے ہم نے کام کیا ہوا ہے, اور اس کی بدولت آپ دیکھ لیں کہ ہمارے صوبے کی طرف ٹورسٹ کی فلو کافی زیادہ بڑھ گئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ایک تو اپنے صوبے میں جو ہے ٹورسٹک ویلیز میں ٹورسٹ انفارمیشن سینٹر کا جال بچھا دیے, ٹورسٹ فیسیلیٹیشن سینٹرز کا ہم نے وہ کر دیے, ارینج کر دیے. بلکہ ہم نے ریسٹ ایریاز بھی کچھ ایریاز میں بنا دیے کہ مطلب ہے ان ایریا سے گزرتے ہوئے ٹورسٹ کو وہاں پہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ٹورسٹ کی فلو بن گئی, انفلکس بن گیا, اور یہ سب کچھ جو ہوا ہے کسی ایفرٹس کی وجہ سے, یہ فیسیلیٹیشن کی وجہ سے ہوا ہے. پیس آپ نے کہا ماشاءاللہ ہمارا پروونس جو ہے مہمان نوازی کے لیے مشہور ہے. تو ٹورسٹ یہاں پہ اگر نیشنل ٹورسٹ آتے ہیں اور انٹرنیشنل ٹورسٹ آتے ہیں تو ماشاءاللہ ایٹیٹیوڈ وائز اور مہمان نوازی کے حساب سے یہاں سے وہ بہت خوش ہو کے جاتے ہیں. جی اچھا سجاد صاحب, ایک چیز یہاں پہ مینشن کرنا چاہوں گی, دنیا بھر میں خیر ایسا ہوتا ہے لیکن ظاہر ہے اس پر فلی کنٹرول تو نہیں ہے, لیکن جو ریٹ لسٹ ہوتی ہیں, کوئی انٹرنیشنل سیاح آ جائے تو اس کو دیکھ کے مزید جو ہے وہ اگر ہوٹل کا کرایہ ہے تو وہ مزید بتایا جاتا ہے, ہر چیز مہنگی بتائی جاتی ہے. اس پہ کیسے چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے تاکہ لوگوں کو یہ نہ لگے بھائی یہ تو ہم یہاں آئیں تو یہ تو ہمیں لوٹ مار شروع ہو گئی یہاں پر. اس کے لیے یہ ہے کہ ہمارا ادارہ ہے, اٹیچ فارمیشن ہے ہماری کلچر اینڈ ٹورزم اتھارٹی کا, اس کو ٹورسٹ سروسز ونگ کہتے ہیں. جی اس میں ہم کام کر رہے ہیں. یہ سیٹلڈ ہمارے ایریا جو ہیں اور دوسرے ٹورسٹک ویلیز میں وہاں پہ بھی ہم انشور کر رہے ہیں کہ یہ ریٹس کا جو ہے نا کوئی ایشو نہ آئے. لیکن اوکیجنل وہ آ جاتی ہیں, اس کو جو ہے نا کنٹرول کرنے کے لیے بھی ایفرٹس ہو رہی ہے. جس طرح آپ فارنرز کا کہا ہے تو فارنرز کا میں آپ کو بتا دوں کہ ماشاءاللہ فارنرز کی فلو بھی ابھی کافی اچھی ہمارے صوبے کی طرف بن گئی ہے. اور یہ فارنر سے اوور ریٹنگ اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. ہمارے انسپیکٹر جو ہیں جگہ جگہ پہ موجود ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں ہم نے اپنا ایک وہ انیشیٹو جو لیا تھا ٹورزم پولیس کا, تو ٹورزم پولیس بھی جو ہے ویلیز میں موجود ہے, اور ٹورسٹ کے ساتھ اگر کوئی بھی وہ اس طرح کا ایشو ہوتا ہے تو وہ ان کو کنٹیکٹ کرتے ہیں, وہ آن دی اسپاٹ ہی جو ہے اس کو ایشو. جو دور افتادہ علاقے ہوتے ہیں وہاں پر لوکلز کی بھی شکایات ہوتی ہیں کہ جو سیاح آتے ہیں وہ صحیح طریقے سے ان معاملات کو نہیں دیکھتے, وہاں کے کسٹمز کی رسپیکٹ نہیں کرتے, پھر لٹرنگ کافی زیادہ کرتے ہیں. تو اب ان شکایات کا کچھ ازالہ ہوا, کچھ تھوڑی بہت اویئرنیس کریٹ ہوئی ہے لوگوں میں؟ اس میں تو یہ کہ ہم نے کچھ سائنز بھی لگا دیے, کچھ سائن بورڈ بھی اویئرنیس کے لیے بھی ہم کام کر رہے ہیں, اور کوشش ہم نے کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ڈسٹ بنز وغیرہ لگا دیں. بلکہ میں تو کہوں گا جو ہم نے ہماری مین اتھارٹی ہے پروونشل کلچر اینڈ ٹورزم اتھارٹی, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو ہے نا لوکل ایریا ٹورزم اتھارٹیز بھی بنا دی. جس طرح آپ دیکھ لیں گلیار ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, اور اپر سوار ڈیولپمنٹ اتھارٹی, کالاش اتھارٹی, کمراٹ اتھارٹی. تو ابھی جو ہے ہم نے انیشیٹو جو لیا ہے وہ گلیار ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے لیا ہے کہ وہ انہوں نے ابھی فائن کرنا بھی شروع کر دیا, اور اس کے بڑے اچھے جو ہے نا وہ آ رہے ہیں, ٹورسٹ میں اویئرنیس آ رہی ہے, اور وہ فائن اچھے نتائج اس کے آ رہے ہیں یہ فائنس کی وجہ سے. اور وہ بھی ہم نے فی الحال جو ہے نامینل رکھا ہوا ہے کہ مطلب کوئی زیادہ تاکہ ظاہر ہے لوگوں کو, لیکن یہ فائن جو ہے یہ اس کو ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو ایک ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس بھی رہے, لوگ ابائڈ بھی کریں لا کو. تھینک یو سو مچ سجاد, ہمارے ساتھ ساری صورتحال پر بات کر رہے تھے.